बीमारियों वरहमतुल्लाहि वबरकातुह और तकलीफें और मुश्किलात अल्लाहु लकल हम्दु कमा अंत अहलुहु और जिंदगी में नाकामियां वसल्ली अला मुहम्मदिन कमा इंसान को अंत घेर ले अहलुहु बस या कहर वफअल बिना मा अंत अहलुहु फइन्नका अंत अहलुत तक़वा व अहलुल मग़फ़िरह आज ये रात अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका कभी वसल्लि अलल मुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा। जब इंसान या कहर पढ़ता है ना, या कहर पढ़ता है, जब इंसान या कहर पढ़ता है तो उसके मुसलमान और हिंदू जब इकट्ठे रहते थे, अब भी इंडिया मुसलमान में, पाकिस्तान में भी रहते हैं, इंडिया में भी रहते हैं, हर जगह रहते हैं, नाबीना दोनों के बच्चे पढ़ते थे। कुरान पाक नहीं पढ़ सकते थे, तो मुसलमान के बच्चे अरबी और हिंदुओं के बच्चे इकट्ठे पढ़ते थे। अरबी की कोई बात करें तो कहते थे ये किसी तो मुसलमानों के बच्चे और उसी दीन के बारे में कुछ छोटी छोटी बातें बताती रहती थी जो घर से सुनते थे। और अरबी की तीसरी बात करें कहते थे उसमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के फवायद, फजाइल, कमालात, बरकात कि कोई भी काम करें बिस्मिल्लाह, कोई भी काम करें बिस्मिल्लाह पढ़ें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फरमाया उसमें बड़ी बरकत होती है, हिफाजत होती है, उसकी खास खैर होती है, रहमत होती है। बिल्कुल ये चीजें जो है वो सुनते रहते थे, बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल ऐसे। हत्ता कि आहिस्ता आहिस्ता हर अल्लाह के नाम की रुझान खास ताकत दीन की और तरफ, तासीर है। शरीयत जलाल की में है, तरफ, कमली वाले की गुलामी की कमाल में है, तरफ होने कोई लगा मिसाल में। उस हिंदू बच्ची का। हर नाम की ताकत और फिर एक वक्त आया कि वो अंदर अंदर मुसलमान हो गया। कहर है ना, जब बंदा ये पढ़ता है या कहर, तो जब वो मुसलमान हो गई, इसके उसने अपने इस्लाम को छुपाया। एक ताकतवर बिजलियां पैदा होती हैं, ये जो ईमान की खुशबू है, बिजलियां पैदा होती ये आखिरकार हैं और वो फूटती बिजलियों का है। रुख, और बिजलियों घर का वालों रुख को पता चल गया। पढ़ने वाले का इंतजार करता है कि भेजे हमें कहाँ भेजे। घर वालों ने बहुत समझाया, बहुत उसको भटकाया, बहुत रोका, शैतान को जलाना है, लेकिन वो ना देवी के रोकी, जादू ना से, समझी। किसी नजर बद के तीर को, कभी उठने वाले और उसने हसद कोई के तवज्जो हासद न को, शर पसंद के शर को, और कोई ध्यान कीना नहीं। परवर के कीने को जलाना है। क्या चीज जलानी है? उसका इस्लाम पक्का, जो उसका पढ़ रहा ईमान होता पक्का, है वो उसका बिजलियां दीन उसके अमर मजबूत, का इंतजार उसका करती हैं, यकीन उसके हुक्म मजबूत। का इंतजार करती हैं, उसके इशारों का इंतजार करती हैं। जो पढ़ रहा होता है आखिरकार घर वालों ने कहा कि इसको कोई बहाना बना के कत्ल कर दिया जाए, मार दिया उसके जाए। अमर का इंतजार करती है। माँ ने एक बहाना बनाया, अपनी अंगूठी ऐसे जो पढ़ उतारी, रहा होता ऐसे उतार के कहा कि बेटी ये ले अंगूठी, है। अब और इस अंगूठी को बंदे जाके के ना पास आ गया है, अपने इसने पास आगे- हिफाजत से रखना। अब इस बंदे को चाहिए कि इसका और देखो दिल मैं भी फिर ये ठंडा आपसे हो, ले लूंगा। दिमाग भी ठंडा हो, जिस्म भी ठंडा हो। और महंगी अंगूठी है, क्यों? कीमती है, अगर तूने इसको इसका गुम दिल, कर दिया मैं तुझे मार दिमाग, डालूंगी। गर्म होगा। उसने कहा, माँ, कोई मसला पल में नहीं। उन बिजलियों, उन ताकतों को उसने कहेगा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इसको जला के पढ़ के रख दो, अंगूठी ले ली। चीजें चल जाएंगी। उस ठंडक के देने के लिए उसने ना पानी घर का की किसी अलमारी की किसी ऊपर के कमरों में ऊपर हदीस सुना बर्तन में कहीं छुपा के ना अल्लाह के हबीब का अंगूठी फरमान रख दी। है, माँ दरवाजे से बुखार देख को रही है, पानी के जरिए इसने कहाँ रखी? मफ़हूम है कि और बुखार उसने वाले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रखते करके हैं अंगूठी पानी। रखी कि मौला ठंडे पानी, तेरी अमानत तेरे हवाले है। असल क्यों पैगाम फरमाया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से बुखार वाले को मुराद पानी ये के है बुखार को तोड़ो, कि मैंने और अपने बुखार आप वाले को, को अपने पानी के माल जरिए को, अपनी नहलाओ। जान को, अपनी इज्जत को, हदीस अपनी का आबरू को, अपनी सेहत को, अपनी तंदुरुस्ती को, अपने वक़ार पानी- को, अपनी शान पानी शौकत के को, साथ अपने उसकी इल्म को, जिंदगी अपने को हिल्म को, अपनी राब्ता अता दो। को, अपने जब गिना को, पानी के जो साथ मेरी उसकी जिंदगी को जो कुछ राब्ता तेरी दोगे, अताएं हैं, जो तो तूने दी हैं बिजलियां मौला, ठहर इन जाएंगी। सबको मैंने वरना तेरे एक हवाले बात किया। याद रखिएगा, अल्लाह अगर कहते हैं पानी अगर के मेरे साथ हवाले किया तो राब्ता मुझसे नहीं बड़ा दोगे, मुहाफिज कौन है? वो बिजलियां मुझसे बड़ा इतना हिफाजत ज्यादा करने वाला होगी, कौन है? खुद भी नहीं समझ और मुझसे बड़ा देने वाला, अता करने वाला कायनात में और है ही कौन? पता नहीं अल्लाह के नाम में कुदरत क्या है, इसे पता नहीं अल्लाह के नाम में तासीर क्या है, इसे तो पता नहीं अल्लाह के नाम की कुव्वत माँ ने क्या किया? और कुदरत। माँ ने वो चुपके से जब वो गई तो वो अंगूठी हटाई, खुद पता नहीं, उठाई, ये तो अपनी और गांव में जो गहरे जुबान तालाब से होते हैं एक उस अजीम तालाब में बोल अंगूठी बोल रहा फेंक। और अल्लाह का नाम कहार कहता है। और कुछ ही अल्लाह दिनों को के बाद पुकारने के लिए वो तो कहता है, सोची या समझी कहार, तरतीब या और सकीम कहार, थी। या कुछ ही दिनों के बाद माँ ने कहा, इसे खुद बेटी पता वो नहीं कि अंगूठी लाना इस नाम जो मैंने तुम्हें दी थी रखने के लिए, अम्मी आप अभी लाना। नाम में कुव्वत कितनी है। जिस नाम उससे को बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के उस हाथ जिस नाम बर्तन में को हाथ डाला पढ़ने से तो अंगूठी वहीं से आई। ताकतवर उसने माँ को लाके अंगूठी दी। माँ हैरान, और वो देखे कि वो अंगूठी, चल रही है, आग लग मैंने तो उसको उठा के बस करो। पानी के गहरे तालाब में डाल दिया। छोटी सी अंगूठी
कहाँ तालाब में मिले? वो ताकतवर है। तो माँ अचानक हैरत से बोली, ये नाम कहाँ से लाई? वाला है। अम्मी आपने दी थी, मैंने अंदर रखी थी। कैसे रखी थी? हमारे इस्लाम के धर्म मजहब में हर चीज के रखने, उठने, बैठने, करने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बताया और मुझे उसके फायदे बताए। और जब से मैंने उसके फायदे सुने तो मैंने ये बिस्मिल्लाह करके वो किए थे, तो मुझे मिल गई। वो कहते हैं कच्चा हो, पक्का ना हो। ये चोट ऐसी लगी जो कच्चा माँ भी कहने लगी जमीन है कि मुझे भी वो धर्म दे जमीन है जिस धर्म के अंदर इतनी सलाकत है, इतनी ताकत है, इतनी तासीर है, इतनी कुव्वत है। दीवारें कभी नहीं गिरती। हमारे अकाबिर बुजुर्ग औलिया सुलह ने घर और एक अमल दिया है जो मैं हर साल 26 की रात को कराता हूँ और साल में 2 दफा कराता हूँ, एक 26 की रात को और एक जमाती सानी की तीसरी जुमेरात को। इस साल में 2 दफा मैं ये अमल कराता हूँ चलता है, बिजली है और जिसने भी ये अमल किया पाँव के नीचे से और हमेशा उसने इस अमल को बहुत बाकमाल की बात कर रहा हूँ, उठा के देख लीजिएगा। 625 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अगर नीचे पक्का फर्श हो और नीचे पक्की जगह हो, सफेद कागज तो बिजली फैल जाती है। उस पर 600 पूरा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जेर जबर ना दे कोई हर्ज नहीं, वो जमीन के अंदर जज्ब हो। लेकिन 625 बार लिखना है। इसलिए आप लिख के किसी को हदिया कर सकते जमीन के हैं, अंदर लेकिन फोटो कॉपी नहीं। एक शख्स है अनपढ़ है, नहीं लिख सकता, आप उसको लिख के किसी को दे सकते हैं, जाते हैं वो उसको हदिया कर सकते हैं, कॉपर की तार डाल। लेकिन इसकी फोटो कॉपी नहीं है कि एक बार बंदा लिखे और लाखों लोगों तक या सैकड़ों की दुनिया से समझा रहा हूँ को पानी में डिगोना बहुत बाकमाल अमल है। अर्थ देते हैं उसी 26 की रात बड़े बड़े 625 दफा का एक कागज लिखें, फिर 625 दफा दूसरी बार लिख लें किसी और कागज पे, फिर 625 दफा तीसरी बार लिख लें। ये मुमकिन है, लेकिन इसकी कॉपी मुमकिन नहीं। इसके अनोखे कमालात और इसकी अनोखी तासीर है, इसके अनोखी बरकत और इसके अनोखा निजाम है जो आप और मेरी अक्ल और समझ से मावरा है, हमारी समझ से मावरा है। उठा के जादू को जला, बहुत अनोखा कमाल है। और अगर जादू को नहीं मानते तो अब मुहद्दिसीन ने देखें, एक बात ज़हनशीन रखिएगा, डाल दी। मैं कोई भी अमल बताता हूँ जादू को कितना और उस अमल की तासीर बताता हूँ, कोई भी अमल हो और उसकी तासीर हो, खोटी किस्मत को बताता हूँ, और तो उसके साथ मेरे हवाले होते हैं, रेफरेंस होते हैं, और उन हवालों के साथ ही वो अमल मैं बताता हूँ। बगैर हवालों के वो अमल मैं नहीं बताता। ये कागज ये लिखा मेरे पास भी है, आपके मुतालिक मैं आपको दिखाता हूँ। कमी है अपनी नावाकिफियत। इस अमल के मेरे पास किताबों के हवालों के हवाले हैं। अपनी नावाकिफियत को खत्म, मैं वजीफे बनाता नहीं हूँ, बताता। अंग्रेज ने तो इवल आई, ये बात ज़हनशीन और ब्लैक मैजिक और मैजिक पे एक है कि एक बंदा वजीफे बनाता है खुद साख्ता अपनी मर्जी से, कभी ये बना दिया, कभी ये बना दिया, कभी ये बना दिया। ये देखिए, इसको 625 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखिए बारी बारी, फिर उसको कागज में हमने लेमिनेशन करा लिया। 625 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखिए, उसको कागज में हमने लेमिनेशन करा ली। पढ़े ला खलाबा, ताकि जरा कागज खस्ता ना हो जाए पुराना। और ये जिंदगी में इतना करना, कोई हर साल नहीं लिखना। हाँ, हर साल लिखें। ये एक छोटा सा लफ्ज़ बता रहा हूं इस्तिखारे के लिए, आप उसको समझा के दिया करें कि इसके ये फायदे हैं, इसकी ये तासीर है, ये कारोबार इसका ये कमाल है, उसको हदिया करूं या ना करूं, बता के ये सफर करूं या ना करूं, ये बेचारे को क्या पता इसके क्या कहते हैं, इसका अंजाम मैं फिर कह रहा हूँ, कोई भी अमल मैं देता हूँ, इसका अंजाम उसकी कुरान से सनद, उसकी हदीस से सनद, औलिया सुलहा मुहद्दिसीन मुफस्सिरीन बड़ी बड़ी हस्तियों से उसकी असनाद मौजूद है, बड़ी बड़ी हस्तियों से उसकी असनाद मौजूद है, और वो असनाद जो है वो मौजूद हैं कि और मुस्तनद रिवायत नहीं कर सकता। और ये लफ्ज, और अगर आपने इसकी सनद देखी अहले बैत, तो हमारा एक पेज है उनकी जिंदगियों के मुशाहिदे हैं पर एतमाद, और इसकी फेसबुक पे, बड़ी तफसील है। इंग्लिश में मैं आज चूंकि 7 तोहफे दूंगा, इसलिए मैं छोटे छोटे ये फायदे बताता जाऊंगा। मेरे हर वजीफे का हवाला, मेरे हर वजीफे की सनद, लफ्ज क्या मैंने बताया, मेरे हर वजीफे का रेफरेंस। अब इसका तरीका सुन लीजिए, और उस हर वजीफे की इसका तरीका सुनिए। कि मैंने सिर्फ ये मैंने नहीं
اگر آپ اس سے چاہتے صدیوں ہیں پہلے کہ مولا بڑی یہ بڑی میں عمل ہستیاں کروں نہ اس کروں، وظیفے کو بتاتی چلی جا رہی ہیں۔ تسبیح اول آخر درود پاک کی ہر نماز کے بعد پڑھ لیں، ورنہ طرح اس صرف وظیفے کی سوتے بھی ہوئے صنعت ہے، ایک تسبیح اپنے مقصد کا تصور کر ریفرنس کے ہے، یہ رشتہ کروں نہ حوالے کروں، ہیں یہ میں کاروبار یا معاملہ جو بھی ہے کہ جس کے پاس یہ وظیفہ ہوگا، یعنی 625 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا بعض ہوا اوقات ہوگا، یہ بھی ہو جاتا ہے اس کو کیا ملے گا؟ اللہ پاک اور یہ میں اس کیوں کی بتا طرف رہا سے ہوں دل کہ ہٹا 26 دیتا کی ہے، رات اور بعض اوقات کچھ نہیں کوئی ہوتا، عمل وہ کرنا معاملہ ہو جاتا ہے، اللہ 26 اس کی رات معاملے کا یہ عمل ہے انجام بد اور ساری رات پڑی جتنی بار انجام لکھی برے ہے بڑا انجام سے، کمال، برے انجام سے بچاتے ہیں، حادثوں سے، برے انجام سے، بیماریوں سے، وشماتت الاعداء، جادو جنات کے حدیث حملوں میں سے، ہے مولا دشمن حال کے ایسا نہ شر سے، کر دینا کہ دشمن اور مجھ جس پہ کی جیب میں یہ ہوگا ہر قدم پہ کامیابی، ہر قدم پہ کامرانی، اللہ دشمن ہر مجھ قدم پہ پہ ہنسے، کمال، ہر قدم آپ پہ انجام عزت، دیکھا اس ہر کا؟ قدم پہ راحت، ہر قدم پہ شان و شوکت، یہ لفظ جو بندہ اللہ کے پڑھے نام میں گا، طاقت ہے۔ میں ساتھ اصل میں اس کاغذ میں آپ کو پیکج دے رہا آپ ہوں، نے جو غور سے لکھا ہے سنیے نا، گا، اللہ جو یہ پاک جل لفظ شانہ پڑھے کے گا، تین ہر نام نماز کے بعد ایک تسبیح پڑھ لے، واضح لکھے ہیں، ایک اللہ، اٹھتے بیٹھتے کھلا بھی پڑھ سکتا ہے، اور ایک تسبیح سوتے ہوئے پڑھ لے، دوسرا 3 بار درود پاک، اور تیسرا رحیم، خلابہ لا، اور یہ جو بے ہے نا، بار بار اس بسم لیے اللہ دہرا کی رہا با ہوں کہ جسے آپ کہتے ہیں، حضرات کو یاد ہو جائے جن کو یاد نہیں، یہ با اور بے جو ہے یہ ایک اس کی زبردست اپنی ایک لفظ طاقت میں ہے۔ اکثر بتاتا ہوں، میرے پاس لوگ آتے ہیں کہ جی ہمارا سارا قرآن حروف تہجی سے مل کے بنا ہے، الف با سے مل کے بنا ہے، میں کہ اللہ خلابہ پڑھو، سارا اللہ پاک قرآن غیب سے حروف خیر کے تہجی سے دروازے مل کے کھولے بنا گا، ہے۔ اب اور آج کل میں پھر ایک بات اگر سوچتا اللہ ہوں، خلابہ پڑھا، ہماری چند اردو دن، کی چند لکھائی، ہفتے پڑھا، اور اس کے اردو کی بعد لکھائی کوئی قرآن کی لکھائی سے آزمائش آئی ملتی، تو اسے ہندی اللہ نہیں کی طرف ملتی، سے انگلش نہیں سمجھیے ملتی، کہ مولا اور اس کے علاوہ اگر آزمائش آ گئی ہے، جاپانی وہ نہیں تو ملتی، نبیوں چینی پہ بھی نہیں آئی، ملتی، فلاں نہیں اہل ملتی، رسول پہ گجراتی بھی نہیں آئی، ملتی، نہیں اصحاب ملتی، رسول پہ بھی آئی، اور قرآن کی لکھائی سے نہیں ملتی، رسم الخط پہ بھی آئی، تو اردو یہ قرآن کی لکھائی سے دے ملتی ہے۔ رہا ہوں، لا خلابہ، لا، یہ نعمت ہے۔ ہمارے پاس کیوں؟ ایک صاحب آئے، ان کی قبر کی زبان بیٹیاں بیٹے، قرآن مجھے عربی کہنے ہوگی، لگے کہ رشتے بہت قبر میں آ رہے ہیں، ہر بندہ عربی میں بولے گا، پریشان ہوں، کس سے کروں، جو کس سوال سے و نہ جواب کروں، ہوں گے، اللہ نظام سارا چلائے گا، خود بخود عربی مجھے آنا کوئی شروع ہو جائے تعویذ گی۔ دے دے، میں سرانے رکھ کے سو منکر جائے نکیر کروں، کے سوال و جواب عربی وہی میں، بیٹی کے جنت کی لیے زبان بندہ آ عربی، جائے جو رشتے کملی والی آ رہے کی ہیں، اس سے زبان کر۔ عربی، جبریل کی میں نے زبان تجھے ایک عربی، اور مسلم اللہ کی زبان عمل دیتا عربی، ہوں، روایت سے ثابت عمل دیتا ہوں، حدیث قرآن کی عربی ثبوت میں۔ کے ساتھ۔ آپ ایسا کریں، آپ یہ سارے یہ گھر بسم والے اللہ لا الرحمن خلابہ الرحیم کا جو جب یہ لا خلابہ نقش پڑھیں ہے گے، اور اللہ پرتاثیر اور دودھ پانی طاقتور علیحدہ کر دے نعمت ہے گا، اور چھلنی تحفہ ہے۔ لگے گی، چھلنی یہ کے ایک نیچے سے نصیب اور جو مقدر نکلنا ہے والا نکل ہوتا جائے ہے گا، جو جو اس کو چھلنی کے لکھتا اوپر ہے ہوگا وہی اصلی ہوگا۔ اور اس کی قدر دانی کرتا ہے، چھلنی مارتے ہیں نا، اور پھر اس کو جو چومتا نیچے ہے، اور نکلتا پھر ہے اس وہ کو نکل اپنے جائے ساتھ گا، کسی اور پرس جو میں، اوپر ہوگا وہی اپنے اصلی کسی ہوگا۔ والد میں، یا ایسی کوئی تھیلی میں اس نے کیا، کہیں بھی آپ رکھ سکتے ہیں، بیٹیوں کی شادیاں پرس میں رکھ کی، سکتے ہیں۔ بیٹوں کی شادیاں کی، لیکن ایک مجھے چیز جب ہے، بھی ملتا ہے کہتا اس ہے پرس بڑا میں نہ مطمئن رکھیے گا جو ہوں، پرس پینٹ کی ورنہ بیک ساری پہ ہو۔ عمر انسان دامادوں اور اس میں نہ رکھیے بہوؤں گا، اور اس میں بے ادبی کا روتا رہتا اہتمام ہے۔ ہے۔ میں تو مطمئن آپ ہوں کوٹ پہنتے ہیں، اس عمل نے میرے تھری پیس گھر کو پہنتے ہیں، جنت کوئی بنا حرج دیا۔ نہیں، آپ کوٹ میں رکھیں، آپ شرٹ میں رکھیں، میں نے لیکن پینٹ اس کی کو بھی چیز روایات میں پہ چیک بعض کیا، اوقات خلابہ والد ہوتا کہتے ہے، ہیں پرس ہوتا ہے، پنجے، اس میں ادب کا معاملہ ہوتا ہے، خار جو اور پنجہ بہت ہوتا ہے زیادہ نا، ادب ہوتا ہے۔ ایسے جب آپ جاتا ہے ادب کو ایک چھوٹی سی تو بات گوشت کا بتاؤں لوکھڑا، کہ گوشت کا ٹکڑا سار ایک کھینچ کے صاحب لیا، ہل چلا رہے تھے، اور ہل چلاتے تو چلاتے ایسا انہوں نے کوئی قبلے کی طرف پنجہ، تھوکا، اور بے خیالی میں تھوکا، انسان کو بے خیالی میں۔ فریب کا، ہم بھی اگر کسی کو قبلے کی طرف بے خیالی میں تھوکتا دیکھیں تو اس پہ اعتراض نہ کریں کہ پتہ نہیں بے خیالی میں تھوک رہا۔ ایک دم خیال آیا، اپنے آپ کو کہنے لگا، تجھے میں نے کئی دفعہ کہا تھا چھوٹا کہ مکان تو ہے، بے اولاد خیال، بڑی تو ہوئی ہے، قبلے کی بڑا طرف مکان نہ لے تھوکا کر، تو میں نے ٹھوک کہا لیا خلابہ تو نے، پڑھ، تجھے اچھا اب تجھے بخاری سزا ملے گا، ملنی چاہیے، دھوکہ نہیں اپنے آپ کو ہوگا۔ کہنے لگے تجھے سزا اسے ملنی لا چاہیے۔ خلابہ پڑھا، اس تھوک ایک ایسے کو بندے اپنے معاملہ منہ سے ہوا، اٹھا، بالکل شریف اپنی آدمی، تھوک کو معاملات بھی، خود پیسے اٹھا بھی، لکھ اپنے پڑھ بھی، منہ ہر سے، چیز ٹھیک ہو گئی، اور کہنے منہ لگا سے اللہ اٹھا کا کے فضل ہے، اس کئی تھوک لٹے کو، گئے ہیں، تھوڑے سے پیسے تو دے جو کے ہے کاغذات اب لکھوا لیتے ہیں، پھر بندہ عدالتوں کے چکر لگاتا ہے۔ اب منہ قریب جب لے یہ گیا، زندگی کے معاملات کرنے تو ہونا، ادب کا اس عالم یہ ہے میں کہ اللہ میں نے بہت اس تھوک کو تاثیر لال پایا ہے، موتی اور ہیرا بنا دیا۔ لا اب اس کا انداز ایک کیا دم خیال بدلا، ہے؟
زندگی میں اور اندر جذبہ بدلا اور شیطان اور نفس نے وسوسہ ڈالا، قدم قدم پہ ایک کام پھونک آتا ہے، ایسی اور ڈال لے منہ سے اٹھا لے، ایک گرا اور اس بن کی جائے بڑی گا۔ تاثیر ملتی ہے، بہت طاقت پہلے انجانے کی تھی، اور انسان کو بھروسہ ملتا ہے، پہلے اور دوسرے نادانستگی لفظوں کی میں تھی، انسان اب جانے اپنے کی ہے۔ مسائل کو اللہ کے انجانے کا سامنے تو پیش گناہ کر دیتا ہے، مولا ایک کوئی پیر استخارہ کرے، اب اس نے ایک جانے میں پھر استخارہ تھوک کروں، پھینکا ایک مشورے اور منہ قریب کریں، لے ایک گیا کیا کریں، ایک اور مولا وہ میں اپنا معاملہ تیری بچھو بنا بارگاہ میں اور لا اس نے کے زبان پیش پہ کر ڈسا رہا اور وہیں مر ہوں، گیا۔ تو میرے لیے خیر کے فیصلے فرما، عافیت کے فیصلے فرما، میں اس اور اللہ عمل کا غیب ادب سے بتا رہا ہوں۔ عافیت کے فیصلے فرما۔ ہماری معتبر کتابوں میں، مستند اللہ کتابوں غیب سے میں، اس لیے میں نے عافیت اکابر کے پر فیصلے اعتماد کا جو فرما۔ حوالہ دیا ہے، اس 625 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کا باقاعدہ کتابوں کے حوالے دیے ہیں۔